बोलो इसको। From the river to the sea. From the river to the sea. Free, free. Free, free. खींचो। Free, free. हाँ से बात कर लो। हाँ चलो चलो। इसको नीचे लाओ, इसको नीचे लाओ, इसको नीचे उतारो। चलो चलो। तो ये सारे पढ़े लिखे कौम को जाहिल बनाते हैं। फिर खैरात देंगे, खैरात 2 महीने 14 रुपए कम कर दिए, बादशाह सलामत ने खैरात दी है हमें। ये ओ भाई हमारा हक है, तुम सिर्फ अपनी शरीफ खानदान की आईपीपीज की कैपेसिटी पेमेंट कम करो और तुम्हारे करीब करीब के जो मंशा ग्रुप और दाऊद ग्रुप और इस टाइप के जो हर हुकूमत में अपना हिस्सा लेते हैं, बड़ा प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहे हैं जिसमें लाखों बच्चों को इंशाअल्लाह हम फ्री आईटी कोर्सेज करवाएंगे, फ्री आईटी कोर्सेज। और वो कोर्सेज होंगे जो तालीमी इदारों में इस वक्त इंतहाई महंगे हैं, और फिर डिग्री प्रोग्राम में भी हम लेकर जाएंगे इन बच्चों को और इनको 100% फ्री एजुकेशन देंगे आईटी की, इसलिए कि ये बच्चे, ये नौजवान हमारे लिए बड़ी अहमियत रखते हैं। इनके अंदर जो टैलेंट मौजूद है ये पाकिस्तान को बहुत आगे ले जा सकता है। जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, हमें तो नज़र नहीं आता कि हमारी जो हुकूमतें हैं वो किसी भी चीज़ को मैनेज करने में कामयाब हो पा रही हैं या हो पाएंगी। जिनके पेश नज़र वक्ती मफाद हो, करप्शन हो, लूटमार हो, माल बनाना हो, तो फिर जब वो कुछ ठीक भी करना चाहते हैं मजबूरी में तो ठीक नहीं कर पाते, क्योंकि गवर्नेंस प्रॉपर होती नहीं है और इंटेंशन जब ठीक नहीं होती तो फिर आप कोई भी चीज़ ठीक से मैनेज नहीं कर सकते। और यही पाकिस्तान के साथ प्रॉब्लम है। पाकिस्तान में जो तबका बरसर इक़्तिदार होता है आज 77 साल से, 77 ईयर्स हो गए, आप बताएं कि इनमें बज़ाहिर इनके इंडिविजुअल्स को अगर आप देखें तो आपको लगेगा ये सब बहुत पढ़े लिखे हैं। मसलन ब्यूरोक्रेसी है जो पूरा निज़ाम चलाती है, तो ब्यूरोक्रेसी में तो लोग CSS का इम्तिहान पास करके आते हैं, फिर उनको और ट्रेनिंग्स भी दिलवाई जाती हैं। बहुत कॉम्पिटेंट लोग होते हैं इंडिविजुअली, हर आदमी आपको लगेगा कि इसको तो हर चीज़ पता है। इसी तरह से जो पाकिस्तान में एक हुक्मरान तबका बरसर इक़्तिदार है सियासतदानों की सूरत में, उनकी अक्सरियत जो है वो जागीरदारों, वडेरों और बड़े बड़े सरमाएदारों की है, इलेक्टेबल्स की है। और ये सब वो लोग हैं जो अपनी औलादों को बेहतरीन किस्म की तालीम दिलाते हैं और अपने मातेहत लोगों को तो तालीम से दूर कर देते हैं। जैसे कि इस वक्त भी 2,62,00,000 बच्चे पाकिस्तान में ऐसे हैं। कितने? 2,62,00,000 बच्चे जिनकी उम्रें स्कूल जाने की हैं और वो आउट ऑफ स्कूल हैं। ये परफॉर्मेंस है इस पूरे हुक्मरान तबके की, जो आपको बज़ाहिर बहुत पढ़ा लिखा मिलेगा। वडेरे और जागीरदार हैं पाकिस्तान में। और किसकी हुकूमत है? जर्नेलों की हुकूमत रही है, कभी डायरेक्टली और कभी इनडायरेक्टली। माशाल्लाह यही साफ चल रहा है। और ये सारे लोग बज़ाहिर आप बात करें तो लगता है उनको तो खैर ऐसा लगता है कि दुनिया का कोई मौजू ऐसा नहीं है जिस पर फौजी जर्नल गुफ्तगू नहीं कर सकता। हर चीज़ में बहुत कॉम्पिटेंट होते हैं, बाकी तो किसी को कुछ पता ही नहीं होता। तो ये सारे पढ़े लिखे कौम को जाहिल बनाते हैं, कौम को बिजली का बहरान देते हैं, कौम को गैस का बहरान देते हैं, कौम के बच्चों को जो है वो महरूम करते हैं, तालीम को इतना महंगा कर देते हैं कि गरीब तो फारिग हो गया, मिडिल क्लास अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रही है। हम सब मिडिल क्लास आबादियों के लोग हैं। पहले जो चीज़ बहुत आसानी से लोग हासिल कर लेते थे, अब बच्चों को पढ़ाना कितना मुश्किल है, जबकि बिजली का बिल बम बनकर गिरता हो। और अभी बिजली का बहरान अपनी जगह मौजूद है, तो गैस लोड शेडिंग और कीमतें बढ़ने और स्लैब के बढ़ने की सूरत में हमारे सर पर एक और बम की सूरत में मौजूद है। और कहते हैं कि हम कुछ कर नहीं सकते, इसलिए कि IMF से हमारी कमिटमेंट है, हमारे मुल्क का मईशत अच्छी नहीं है। मईशत किसने ख़राब की है? मईशत किसी और ने ख़राब नहीं की, इसी हुक्मरान तबके ने ख़राब की है। मैं हुक्मरान तबके की बात करता हूँ तो उसमें एक पार्टी नहीं है, ये पूरा तबका है जो 77 ईयर से हमारे ऊपर मुसल्लत है। फिर उसके बाद ये पार्टियों में भी पनाह ले लेते हैं, एक हटता है दूसरा आ जाता है, दूसरा हटता है पहला आ जाता है। अब ये जो IPPs का अजाब है, अब तो लोगों को समझ में आ गया कि IPP क्या है। आप यूं समझ लें कि अगर 2,62,00,000 बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं, अगर यहाँ सेहत की सहूलतें नहीं हैं, अगर बिजली का बिल जो है मकान के किराए से ज़्यादा आता है, या घर में जो लोग मौजूद हैं उनकी तनख्वाह से ज़्यादा बाज़ लोगों का बिजली का बिल आता है, तो ये इसलिए है कि इन हुक्मरानों ने, इस तबके ने हर हुकूमत में, पिछली हुकूमत, उससे पिछली हुकूमत, उससे पिछली हुकूमत, उससे पिछली हुकूमत, सन 94 से लेकर अब तक जो IPPs बनाई, IPPs का मतलब वो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हैं ये, यानी बिजली बनाने वाले इदारे,
جن کو نجی شعبے کے اندر دیا گیا، کہا کہ آپ پاور پلانٹ لگائیں اور ہمیں بیچیں، اور وہ پاور پلانٹ اتنی مہنگی بجلی بنانے کے تھے، ایک تو مہنگی بجلی، اور دوسری بات یہ کہ جتنا ان کی کیپیسٹی تھی اس کیپیسٹی میں دھوکہ دیا گیا۔ مثلا اگر 100 میگا واٹ کا پلانٹ ہے تو کاغذوں میں اس کو 150 میگا واٹ کا شو کیا گیا ہے، بے شمار پلانٹ ایسے ہیں۔ اور پھر اگر اس میں سے آپ نے 20 میگا واٹ بجلی بنائی ہے اور پاکستانی قوم نے خرچ کی ہے، تو جو 130 میگا واٹ ہے اس کے پیسے بھی آپ اور میں ادا کرتے ہیں بجلی کے بلوں میں۔ یہ ہے آئی پی پیز کا ان کا تصور، اور یہ نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، ہر دور میں یہ آئی پی پیز لگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک مخصوص طبقہ ہوتا ہے، بندہ کتنا بھی اپنے آپ کو کلیم کرے، لیکن دائیں اے ٹی ایم اور بائیں اے ٹی ایم تو اکیلا بندہ کیا کرے گا؟ تو جب اے ٹی ایم پر انحصار ہوتا ہے پارٹیوں کا، پارٹیوں کو ڈیولپ نہیں کرتے، ان کی پراپر ممبرشپ نہیں ہوتی، ان میں لوگوں کو امپاور نہیں کرتے، تو ایک مفاد پرست اور مراد یافتہ طبقہ ان پارٹیوں میں بھی ہجوم کر لیتا ہے۔ پھر جو ہے وہ آپ کتنے ہی دعوے کریں، وہ طبقہ بجلی میں بھی آپ کو ڈسے گا، گیس میں بھی ڈسے گا، پیٹرول میں بھی ڈسے گا، اور ہر جگہ پر آپ کی لوٹ مار کا یہ نظام ہوگا۔ لیڈر چلا رہا ہوگا یا دعوے کر رہا ہوگا اور پارٹی مل کر لوٹ رہی ہوگی، اور یہی پاکستان میں ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنی آنکھیں بھی کھولنے کی ضرورت ہے، اور اپنی سوچ، اپنی فکر اور اپنے طرز سیاست، ہر چیز کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے جو پاکستان کے حالات ہیں یہ جاہلوں نے نہیں کیے خراب، یہ ان پڑھے لکھے جاہلوں نے خراب کیے ہیں جو ہمارے سروں پہ مسلط ہیں۔ جب تک اس طبقے سے جان نہیں چھٹے گی، جب تک آپ اپنی منزل کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ اب ایک راستہ یہ ہے کہ کچھ نہیں ہو سکتا، گھر بیٹھ جاؤ۔ ایک راستہ یہ ہے کہ نوجوان مایوس ہو جائیں، 74% نوجوان کہتے ہیں پاکستان میں نہیں رہنا۔ ایک راستہ یہ ہے کہ روزگار نہ ملے، ایجوکیشن نہ ملے، تو بڑی تعداد میں قوم کے وہ لوگ جو غریب ہیں، جو پاورٹی لائن سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، وہ نشے کے عادی بنے، وہ مافیاز کا شکار ہو جائیں۔ اور اب یہ نشہ صرف غریب آبادیوں تک محدود نہیں رہا، یہ مڈل کلاس میں بھی آ گیا ہے، یہ اپر کلاس میں بھی آ گیا ہے۔ پاکستان کا کون سا تعلیمی ادارہ ایسا ہے جہاں منشیات نہیں بک رہی؟ مجھے بتائیے آپ، کون کر رہا ہے یہ کام؟ تھانوں کی مرضی کے بغیر یہ ہو سکتا ہے؟ اور تھانوں کا نظام جو پورا اوپر تک چلتا ہے رشوت کا، جو وزرائے اعلیٰ ہاؤس تک اور گورنر ہاؤس تک اور پریزیڈنٹ ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس تک دھندا چلتا ہے، اس کے بغیر کیا یہ نظام چل سکتا ہے؟ ہمارے بچوں کے جسموں میں زہر اتارا جا رہا ہے، کس کس کی حفاظت کریں؟ مایوس ہو کر گھر بیٹھیں گے تو کوئی بچہ محفوظ نہیں رہے گا، یہ بات یاد رکھیں آپ۔ مایوس ہو کر گھر بیٹھ گئے تو پھر یہ تعلیم جو کچھ بھی مل رہی ہے یہ بھی چھن جائے گی ہم سے۔ اگر ہم گھر بیٹھ گئے تو یہ مزید بجلی مہنگی کریں گے، مزید گیس، اور پھر خیرات دیں گے۔ خیرات 2 مہینے 14 روپے کم کر دیے، بادشاہ سلامت نے خیرات دی ہے ہمیں۔ یہ او بھائی ہمارا حق ہے، تم صرف اپنی شریف خاندان کی آئی پی پیز کی کیپیسٹی پیمنٹ کم کرو، اور تمہارے قریب کے جو منشا گروپ اور داؤد گروپ اور اس ٹائپ کے جو ہر حکومت میں اپنا حصہ لیتے ہیں، ان کی آئی پی پیز کی کیپیسٹی پیمنٹ بند کر دو صرف، تو پاکستان بھر کی بجلی کا ٹیرف آدھے سے بھی کم ہو جائے گا۔ لیکن آپ یہ کام نہیں کرو گے اور خیرات دو گے ہمیں خیرات نہیں چاہیے، حق چاہیے، حق۔ اور حق یہ ہے کہ یہ ظلم کا نظام ختم ہونا چاہیے۔